स्पीकर काशिफ स्पीकर पंजाब असेंबली परवेज़ इलाही इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे सारी सूरत हाल पर। बहुत शुक्रिया परवेज़ इलाही साहब, आपका रेफरेंस था और आज 25 अरकान मुनहरिफ जो थे डी सीट हो गए हैं, बड़ा फैसला आ गया है आपके रेफरेंस पर। तो आप इस फैसले को कैसे देखते हैं, आपका इनिशियल मौक़िफ़ क्या है? हाँ जी, आज सारे हम सुरखरू हुए हैं और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हम सब की इज्जत रखी। और ख़ास तौर पे मैं मुबारकबाद देता हूँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उनकी टीम को कि उन्होंने एक बड़ा बुनियादी काम किया है। इकबाल चला यार फिर कटते। अच्छा हाँ जी, और ये एक आईनी फैसला हुआ है और ख़ास तौर पे वो जो मुनहरफ अरकान हैं उनके लिए भी एक इबरत का निशान है कि अब ये सोसाइटी में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे, जो कि इमरान खान साहब का मैं ख़ास तौर पे उनको मुबारकबाद भी देता हूँ और उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि लॉजिकल एंड तक लेके जाना किसी चीज़ को, ये लीडरशिप की क्वालिटी होती है और उन्होंने साबित किया हर जगह पे। और आपने खुद देखा कि ये पंजाब असम्बली की क्या पार्लियामेंट की तारीख में 100 साल तक नहीं इस तरह हुआ कि पुलिस जंप करके अंदर चली जाए। अच्छा, आप स्पीकर हैं पंजाब असेंबली के, अगला लाहे अमल क्या होगा आपका? अगला लाहे अमल तो बड़ा सीधा है, क्योंकि ये हमजा ने रेत के ऊपर जो बिल्डिंग तामीर की थी उसी में खुद ये दफन हो गए, तो फारग हो गए हैं और अब तो इनका कुछ रहा ही नहीं। अभी 5 हमारे लोगों का नोटिफिकेशन आज हो जाएगा, इलेक्शन कमीशन कर देगा, हमारी तादाद फिर ज़्यादा हो जाएगी और उसके बाद फिर आप खुद देखेंगे कि इंशाअल्लाह ताला बहुत सारे लोग जो हैं ये आपको बहुत वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा असम्बली के अंदर। और नून के लोग जो हैं वो अब देखें, अब इनका कोई टिकट जो है ना नहीं बिक रहा है, इनकी फिल्म जो फेल हो गई है ना ये नून की, अब वो टिकट भी नहीं भेज सकेंगे। अच्छा, काशिफ अब्बासी साहब हमारे साथ हैं, वो आपसे सवाल करेंगे। साहब, इस्लामाबाद की क्या खबर है? इस्लामाबाद से क्या खबर आ रही है कि हुकूमत कितना अरसा, क्योंकि आज की खबर सुबह कम से कम यह है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर ये सोच ज्यादा मजबूत होती जा रही है कि अब इलेक्शंस करा दें। इत्तेहादियों से बात अभी तक नहीं हुई है, आपकी क्या खबर है चौधरी साहब? ये सोच जो है ये शुरू से एक इनकी कैबिनेट में भी आपको अलहदगी नज़र आई है, इनके फैसलों में भी अलहदगी नज़र आई है और जो बाप बेटा हैं उनका शौक जो है वो शौक का तो कहना है ना पंजाबी मुल्क हो नहीं, वो लगे हुए हैं दोनों, फिर भी लगे रहेंगे, आखिरी वक्त तक लगे रहेंगे जब तक पूरा जलीलो ख्वार होकर नहीं निकलेंगे। हाँ, लेकिन आपकी खबर कोई है सर कोई, क्योंकि आपके लोग भी कैबिनेट में भी हैं, ज़ाहिर है चौधरी सालिम हुसैन साहब भी हैं, उनसे कोई मशवरा किया गया? घंटों और दिनों की कहानी है। अब ये कंपनी चलने वाली नहीं है सर। आपको पंजाब में अगर देखें, अब तो फैसला ये करना है कि क्या पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे? जो सूबाई असम्बलियाँ हैं, बिल्कुल सूबाई असम्बलियों में हम तीनों असम्बलियाँ जो हैं, खैबर पख्तूनख्वा की, सिंध की असम्बली और बलूचिस्तान की असम्बली, ये बिल्कुल हम एक पेज पे हैं और बिल्कुल हम अपना पूरा करेंगे और सिर्फ अगर इलेक्शन होंगे तो वफाक की सतह पे होंगे तो इंशाल्लाह ताला हम इलेक्शन लड़ेंगे, फिर देखेंगे नून लीग का हशर क्या होता है। अच्छा परवेज़ इलाही साहब, आप बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि अगर इलेक्शन हुआ तो सिर्फ वफाक का इलेक्शन होगा, सूबाई इलेक्शंस नहीं होंगे? जाहिर है, तो कुछ जरूरी तो नहीं है ना, हमारी तो अभी मियाद रहती है। नहीं, वो तो आपकी बात ठीक है, लेकिन अगर फर्ज करें अगर आप इलेक्शंस फोर्स कर रहे हैं तो फिर तो आप इलेक्शन हर जगह करने की बात करेंगे ना, ये तो नहीं होगा कि सिर्फ वफाक के इलेक्शन करें। होगा ना, सारी जगह हम इलेक्शन लड़ेंगे, हम पीटीआई का इलेक्शन लड़ेंगे सारी जगह पे। सर, कल आप वजीर आला बन गए चौधरी साहब, और इमरान खान साहब आपको कहते हैं असेंबली तोड़ दें, मैं इलेक्शन लड़ूंगा। बिल्कुल, लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं कि पंजाब असेंबली तोड़ दें, तो परवेज़ इलाही साहब का फैसला क्या वो मैं फवाद साहब की मेरा अजीज है, बरखुरदार है, मैं उसकी बात को बिल्कुल फॉलो नहीं करता। मैं इमरान खान की बात कर रहा हूँ कि अगर इमरान खान आपको कहते हैं असेंबली तोड़, वो अगर कोई उनकी सोच होगी तो वो हम हमारे साथ डिस्कस करेंगे ना। अच्छा। और फिर मैं नहीं सिर्फ इसमें अकेला, इसमें फिर परवेज खटक साहब बैठेंगे, फ्रंटियर के सारे लोग उनके बैठेंगे और उनका चीफ मिनिस्टर भी होगा और बलूचिस्तान के लोग भी होंगे, दूसरे सूबों को साथ लेके चलना है। अच्छा, यानी कि आप इसका मतलब ये है चौधरी साहब कि अभी जो लग रहा था कि मुल्क इलेक्शंस की तरफ जा रहा है,
آپ یہ کہہ رہے ہیں ملک صرف وفاق یعنی قومی اسمبلی کے الیکشن کی طرف جا رہا ہے, صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کی طرف نہیں جا رہا. آپ تھوڑا آج انتظار کر لیں. آج ملتان میں عمران خان صاحب نے ڈیٹ دے دینی ہے, تو ڈیٹ بس ان کے پہنچنے سے پہلے انشاءاللہ سارے کام ٹھیک ہو جائیں. اچھا پرویز الہی صاحب, پنجاب اسمبلی کا سیشن سمن کرنے کے لیے گورنر کی ضرورت ہے, اور آپ آئین کی روح سے قائم مقام گورنر ہیں, تو یہ عہدہ آپ قبول کریں گے؟ ضرورت نہیں, میں ابھی نہیں قائم مقام گورنر, میں یہ ابھی سوچ رہا ہوں. ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں نے آلریڈی کال کیا ہوا ہے الیکشن, اپنا اسمبلی کا اجلاس میں نے کال کر دیا ہوا ہے پہلے کا. تو یہ حمزہ شہباز کا نوٹیفیکیشن کیسے نکلے گا کہ اب وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے, یہ والے جو قانونی معاملات ہو گیا سمجھے, وہ تو گیا فارغ ہو گیا. ہاں, تو دوبارہ انتخاب کی کال کون دے گا, کیا ارینجمنٹس ہوں گے, یہ کون بتائے گا؟ یہ میں اسپیکر نے بتانا ہے. اوکے سر, آپ کے ساتھ رابطے پنڈی کے رابطے ہیں چوہدری صاحب آپ کے ساتھ؟ ہاں جی, پنڈی نال رابطہ ہے تہاڈا اج کل؟ پنڈی دے تسی نیڑے ہو سر, میں نیڑے, تسی بہت نیڑے ہونا سر. ساڈا رابطہ کدی ٹوٹیا ہی نہیں, کدی جیو ضیاء الحق صاحب بہت ہو رہے تھے, وہ بعد زیادہ مضبوط ہو گیا. اچھا ادھر سے کیا خبر ہے سر کہ الیکشن ٹوٹتا رہا؟ وہ کیا کہہ رہے ہیں چوہدری صاحب, الیکشن ہوں گے؟ الیکشن جی بالکل, خان صاحب کی یہی خواہش ہے, اور انشاءاللہ بالکل ہوں گے الیکشن, اور ہوں گے صرف وفاقی. لیکن چوہدری صاحب یہ آپ بار بار کہہ رہے ہیں صرف وفاقی, آپ کو پتا یہ بہت بڑی ایکسرسائز ہے. میں اس کو نا بار بار نہیں کہتا, یہ وقت آنے میں پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. تو پرویز الہی صاحب, کل آپ نے کہا تھا کہ سالک صاحب اور چیمہ صاحب دھڑن تختہ کر کے آئیں گے, واپس آئیں گے اسلام آباد سے, تو یہ دھڑن تختہ کب ہونے جا رہا ہے, اب اس میں کتنا ٹائم ہے؟ اس میں ذرا تھوڑا سا تحمل, تھوڑا سا صبر, اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے جو نئی فلم بنی ہے وہ ساری سامنے آ گئی. اچھا, اور خان صاحب آج کال کا بتا دیں گے کہ اسلام آباد کے لیے وہ کب کال دینا ہے؟ تو آج انہوں نے خود ہی کہا ہے. تو آج کے بعد, آج تک کا انتظار ہے, اس کال کا انتظار ہے, اس کے بعد آ جائیں گے دھڑن تختہ کر کے, کیا کتنا انتظار ہوگا؟ نہیں انتظار تو پھر اس کے بعد تو پھر جیسے وہ ایک اینٹ گرنا شروع ہو جاتی ہے, پھر وہ دھڑم سے ایک دم ہو جائے گا. اور آپ الیکشن کب تک دیکھ رہے ہیں ملک میں؟ یہ اب دنوں کی کھیل ہے, بس سب ٹھیک کہہ رہے ہیں, دنوں کی کھیل ہے, دنوں کی زیادہ دور کی بات نہیں ہے. اور خان صاحب سے اس پر کوئی بات ہوئی ہے کہ وہ تو الیکشن جا رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ وفاق کی سطح پہ الیکشن ہوں گے, صوبائی اسمبلیاں انٹیکٹ رہیں گی, اس پہ کوئی بات ہوئی ہے؟ ہم خان صاحب ہمارے لیڈر ہیں, ہم ان کی ظاہر ہے سوچ اور اکٹھا ہم نے مل کے بحث کرنی ہے, بات ہونی ہے. ایسے تھوڑا ہم یہ میری بات سنیں نا, آگے جو 2/3 کی خان صاحب بات کر رہے ہیں وہ کسی طریقے سے ہی ہوگا نا 2/3. اس میں جب تک ہم پنجاب جو سب سے بڑا صوبہ ہے, جب تک وہ ساتھ نہیں جاتا, جب تک خیبر پختونخوا ہے وہاں ان کے بہت زیادہ مخالفت ہے. ان کی جو فضل الرحمان صاحب ہیں, اور اسی طرح جو وہاں بلوچستان ہے, یہ سارا تو پھر آپ کو پتہ ہے نا اس طرح چلنا ہے نا. کل زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے چودھری شجاعت سے, تو کیا آنے والے الیکشن میں کوئی رول ہوگا پنجاب میں پیپلز پارٹی کا, آپ کا اور پیپلز پارٹی کا مشترکہ, یا آپ کے حق میں؟ ہمارا جو بھی رول ہوگا نا کسی اور پارٹی سے, وہ پہلے عمران خان صاحب سے اجازت لیں گے, اس کے بعد ہوگا. اچھا, مگر ملاقات جو رہی اس کو آپ کتنا نتیجہ خیز کہیں گے زرداری صاحب کی ملاقات کو؟ وہ بڑا اچھا 1 گھنٹہ بیٹھے ہیں, ظاہر ہے کچھ ان کے بھی چیزیں ہوں گی, ظاہر ہے جو مجھے نہیں, میں نے نہ پوچھی ہے نہ میں نے پوچھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ وہ یہ جو آپ کے پاس سارے معاملات پہنچ رہے ہیں, ظاہر ہے وہ تو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو زیادہ فکر ہے. تو آپ نے سرپرائز کی بات کی تھی کہ پنجاب میں ہم سرپرائز دیں گے, فیصلہ تو الیکشن کمیشن نے دیا ہے, آپ کس سرپرائز کی بات کر رہے تھے چودھری پرویز الہی صاحب؟ وہ اپنی حکومت بنا کے دیں گے. اچھا, وسیم بادامی ہمارے ساتھ ہیں, وہ آپ سے کچھ سوال کریں گے معصومانہ. جی چوہدری صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیا حال ہے بادامی صاحب, ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. پھر صاحب گزارش ہے کہ آپ نے ابھی جو بات کی ہے اسمبلی کے الیکشن کے حوالے سے کسی وفاق میں ہوں گے, میرا خیال ہے یہ کچھ اس پہ آپ یہ کہنا چاہیں گے کہ ابھی یہ ذرا قبل از وقت ہے اس پہ حتمی طور پہ کچھ کہنا, چونکہ بڑا قدیم ترین بات ہے کہ عمران خان صاحب کی رائے کیا قبل از وقت ہے, جو ایک رکاوٹ تھی وہ دور ہو گئی آج.
हाँ जी, आज तो दूर हो गई ना जो एक रुकावट थी, अब तो कबल अज़ वक्त कुछ भी नहीं है। लेकिन चौधरी साहब, इसको जरा ऑपोजिशन के पॉइंट, अभी मौजूदा हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। आपने अगर हुकूमत बना ली पंजाब में, केपी में तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट, पंजाब में आपकी हुकूमत जो कि तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी गवर्नमेंट है, 3 सूबों में, उसके नीचे वफाक 3 सूबों, अब उसके नीचे वफाक का इलेक्शन कैसे होगा? इलेक्शन तो जाहिर है वो कहेंगे कि जनाब ये इलेक्शन तो फ्री हो ही नहीं सकते। नहीं हो जाएगा। मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। मैं जरा अभी एक हमारे बुकला आए हैं वहाँ से, जो 2 और केसेस चल रहे थे, एक तो उसका है, इसका, और एक इलेक्शन जो है ये वही नहीं है, इसमें फेयर एंड फ्री जो इलेक्शन नहीं था। तो मैं जरा फिर इंशाल्लाह दोबारा का। ठीक, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। परवेज़ इलाही गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने कहा कि हमजा शहबाज अब वज़ीर आला नहीं रहे हैं, एक रुकावट थी जो दूर हो गई, लेकिन बार बार वो ये दावे कर रहे हैं कि वफाक की सतह पर इलेक्शन होगा, सूबाई असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करेंगी। काशिफ अब्बासी साहब,